अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के वीलाग में आपके सामने हाजिर हुए हैं और बहुत सारी खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। और लेकिन सबसे पहले मैं माजरत चाहूँगा आपसे कि काफ़ी अरसे से जो है वो आपके सामने नहीं आए। और सच्ची बात है, उसमें एक एलिमेंट तो ये भी था कि आपसे शिकवा गिला था कि आप इतनी बड़ी तादाद में देखते नहीं हैं, हमारी इंफॉर्मेशन लेके दूसरे लोग प्रोग्राम करते हैं तो उनकी जो है वो अच्छे खासे देखने वाले लोग होते हैं। तो एनीवे बहरहाल फिर बाद में चक्कर में पड़ गया, वो मेरी गाड़ी चोरी हो गई, GLI 2019 मॉडल, घर के बाहर से 13 मार्च को। तो उसके चक्करों में फिर मूवमेंट भी थोड़ी रिस्ट्रिक्ट हो गई, फिर कराची जाना हुआ, कोई काम था, तो रमज़ान शरीफ भी था, इस वजह से काफ़ी जो है वो आगे पीछे मामलात रहे। तो इस दौरान हमने ये ज़रूर कोशिश की कि आपको जो है लाइव कवरेज दिखाई जाए, और बहुत सारी शख्सियात की जो जलसे थे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस थे, वो आपको लाइव दिखाते रहे। लेकिन वो भी बदकिस्मती ये हुई कि ईद वाली रात को जो यहाँ इस्लामाबाद में अच्छी खासी बारिश भी हुई, आंधी तूफान था। उस तूफान में वो डिश उड़ गई हमारी, जाके वो दूसरे पड़ोस वालों के घर के छत पे गिर गई। तो इस वजह से वो 3-4 दिनों से आपको लाइव कवरेज भी नहीं मिल पा रही है। तो अभी वो मैकेनिक्स को ढूंढने की बात की, तो उन्होंने कहा कि जी अभी ईद की छुट्टियां हैं, तो लिहाजा ईद की छुट्टियों के बाद अवेलेबल होंगे, तो वो भी अनकरीब ठीक हो जाएगी। तो आज जैसा कि आपने सुना कि वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने कहा है कि जो इमरान खान ये बैरूनी साजिश का इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उस पर उन्होंने कमीशन बनाने की बात की है, इंक्वायरी कमीशन। लेकिन उसके बाद में और साथ में उन्होंने ये भी ऐलान किया कि वो जो फ्रंट पर्सन है इमरान खान साहब की मुबैना, फरह गोगी, फरह गुजर भी उनको कहते हैं, फरह खान भी कहते हैं, फरह शहजादी भी कहते हैं, तो बहरहाल उनको वापस लाने का भी उन्होंने ऐलान किया है। और जिस तरीके से उन्होंने बात की है कॉन्फिडेंस के साथ, उससे तो लगता है कि फराग गोगी के साथ गवर्नमेंट का कोई राब्ता हुआ है और वो वादा माफ गवाह बनने के लिए तैयार हो गई है। इसके साथ साथ जो है इमरान खान साहब ने जो इंटरव्यू दिया, उसमें भी उन्होंने खदशे का इजहार किया है कि मुस्लिम लीग नून पे उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि वो बड़ी एक कंपेन उनके खिलाफ जो है वो जाली वीडियोस की, फेक ऑडियो और वीडियोस की जो है वो शुरू करने वाले हैं। और उसमें बहुत सारे तरह तरह के वीडियोस की बात हो रही है, और उसमें एक कमसम बच्चे की वीडियो की बात भी है। अब वो आई डोंट नो उसमें क्या है, तो कुछ मजीद जो चीज़ें हैं वो शेयर करते हैं आपके साथ। तो इससे पहले कि काफ़ी नागा रहा, तो कुछ दोस्त मैं देख रहा था कि जो है उन्होंने लीव कर लिया, अनसब्सक्राइब किया। तो आइंदा इंशाल्लाह ये सिलसिला नहीं टूटेगा, तो आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप चाहें तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और प्रोग्राम अच्छा लगे तो आगे शेयर भी कर दीजिएगा। तो बहरहाल आते हैं इसी मामले पे कि ये जो फ़र्क गोगी वाला मामला है, ये बड़ा सीरियस बनता जा रहा है। और जिस तरीके से उनका एक नून लीग के साथ कनेक्शन भी है, क्योंकि उनके जो ससुर हैं वो नून लीग के में रहे। तो जो आज मरियम औरंगजेब ने जिस धड़ल्ले के साथ आके बात की है, उसके बाद फिर हमने देखा कि फवाद चौधरी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और फवाद चौधरी ने जो गवर्नमेंट का प्रपोज कमीशन था उसको उन्होंने मुस्तरद करके कहा कि जुडिशल कमीशन बनाया जाए। तो अब ये भी एक मैच पड़ने जा रही है। इसके साथ साथ जो है इमरान खान साहब जो है वो कल मियांवाली में कर रहे हैं 6 तारीख को जलसा, और 6 तारीख को मरियम नवाज जो है वो अटक में जलसा कर रही हैं। तो पैरेलल नून लीग ने और PTI ने पंजाब में जलसे अनाउंस किए हुए हैं। तो ये एक पॉलिटिकल एक्टिविटी ज़ाहिर है, इलेक्शन की बातें हो रही हैं। और जिस तरीके से गवर्नमेंट के लोग बातें कर रहे हैं, जो जिस तरीके से PTI के लोग जो बातें कर रहे हैं कि जी आर्मी चीफ साहब जो है वो उन इस्तीफा दे देंगे, और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, सिर्फ अकेले वो नहीं है और शायद कोई और भी साथ जाए। तो ये चीज़ें भी अपनी जगह पे फैलाई जा रही हैं। और PTI ने जिस धड़ल्ले से, मैं तो हैरान हूँ कि वैसे आमतौर पे जो है वो फौज के खिलाफ इतनी चीज़ें नहीं होती, जिस जिस तरीके से ट्रेंड चलाए गए और आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब को टारगेट किया गया, और DG ISPR साहब को जो है उनको निशाना बनाया गया। तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। और शायद यही वजह है कि इंडिया के जो लोग हैं वो तजियाकार हैं, वो ये कह रहे हैं कि
جو کام اربوں ڈالر خرچ کر کے انڈیا نہیں کر پایا پاکستانی فوج کو ڈیمیج کرنے کے حوالے سے، وہ کام مفت میں عمران خان نے کر دیا، یا ان کی جماعت یا ان کے ساتھیوں نے کر دیا ہے۔ تو بہرحال یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ اور ظاہر ماضی میں ہم نے دیکھا کہ میمو اسکینڈل ہوا، پھر اس پہ کتنا تماشا ہوا، کتنی بڑی باتیں ہوئیں، چیزیں ہوئیں، پھر اس کے بعد وہ معاملہ جو ہے خدا پہاڑ نکلا چوہا والی بات ہوئی۔ لیکن پرائم منسٹر گیلانی کو جو ہے وہ دوسرے طریقے سے ہی آپ کہہ لیں کہ ان کو اپنی پرائم منسٹر شپ چھوڑنی پڑی، ان کو نکالا گیا، ان کو کنوکٹ کیا گیا۔ تو یہ چیزیں نواز شریف کے خلاف بھی ہوئیں۔ ایون نواز شریف پنجاب بیسڈ پولیٹیشین ہیں، بڑے نظرداز اکثر کہتے ہیں کہ میرا ڈومیسائل کمزور ہے، لیکن نون لیگ کو بھی ماضی میں ہم نے دیکھا کس طرح انہوں نے نکالا، اور جس طرح کہتے ہیں کہ جی پناما اور پھر اقامہ، تو کہ یہ کسی کو برداشت نہیں کر، لیکن کیا وجہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ان سے یہ سہمے ہوئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، کیا ہے کہ وہ فوج کو بطور ادارہ یا آرمی چیف کو ٹارگٹ کر کے وہ چیزیں کر رہے ہیں، تو اس کو جو کوئی خاص جواب بھی نہیں مل رہا ہے، کوئی اس طرح کی چیزیں بھی نہیں ہو رہی ہیں۔ تو بہرحال جو بھی ہے یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو گورنمنٹ کے لوگوں کے پاس یا پی ایم ایل این کی پٹاری میں ایسا کیا ہے جس ویڈیو سے ڈر لگ رہا ہے عمران خان صاحب کو، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹے ویڈیو دیں گے۔ ارے بھائی، آپ نے بھی تو وہ طیبہ بیوی جو تھیں نیب کے چیئرمین کے دفتر والی، تو جسٹس جو جاوید اقبال صاحب ہیں، ان کی ویڈیو بھی آئی تھی۔ پھر ہم نے دیکھا کہ نیب صرف ون سائیڈڈ ٹریفک چلاتا رہا، اپوزیشن والوں کو جھوٹے سچے مقدمات میں ڈالتا رہا۔ خورشید شاہ 22 مہینے جو ہے 2 سال جو ہے جیل میں پڑے رہے، اور ثبوت اکٹھے کرتے رہ گئے، اور آخر میں جا کے انہوں نے فل پھر بھی ریفرنس جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں کیا، تو مجبوراً سپریم کورٹ کو کہنا پڑا کہ جی یہ کیس کمزور ہے اور ثبوت جو ہے ناکافی ہیں، اور جو باتیں کی گئی 5 ارب کی اور نکلا 5 کروڑ بھی نہیں۔ تو اس طرح کی جو چیزیں ہوئیں، تو نیب کو آرم ٹویسٹنگ والا ادارہ یا وفاداری خریدنے والا ادارہ، اس طرح کی الزامات بھی لگے۔ الزامات کیا، سپریم کورٹ جیسے ادارے نے ان کے بارے میں یہ ریمارکس تحریری طور پر دیے۔ تو اس طرح کی چیزیں جب آپ مدینے کی ریاست کی بات کر رہے ہیں، آپ کا دامن صاف ہے، آپ نے کوئی گڑبڑ نہیں کی ہے، تو پھر توشہ خانہ اتنا بڑا ایشو ہے جس پہ آپ کہتے ہیں کہ آپ نے پیمنٹ بھی کی ہے، قانون کے مطابق بھی کی ہے، لیکن جب وہ ہمارے جرنلسٹ بھائی نے جا کے پریس انفارمیشن کمیشن میں درخواست دی کہ ڈیٹیل دیں اس کی، عمران خان صاحب کو کیا کیا تحفے ملے، انہوں نے کیا کیا لیے، تو آپ نے کہا کہ جی یہ تو قومی راز ہے، اس سے ملکوں کے تعلقات خراب ہوں گے۔ بھائی، گھڑیاں بیچتے رہے، کیا کیا نیکلس بیچتے رہے، یا جو چیزیں الزام لگتے رہے، تو ان کا تو آپ نے جواب نہیں دیا اس کو قومی راز کہہ کے، تو خود ہی آپ نے ان چیزوں کو مشکوک بنایا۔ یہ تو ایسے چیزیں ہیں جو چھوٹی چھوٹی ہیں، جو اور دیگر کرپشن کے آپ کے اوپر، آپ کی کیبنٹ کے کی لوگوں کے اوپر جو الزامات لگ رہے ہیں، شہزاد اکبر کے حوالے سے اسیٹ میکنگ یونٹ جو ہے اس کا کہہ رہے ہیں، فرا گوگی جو ہے وہ اربوں روپے کی ان پہ الزامات لگ رہے ہیں۔ تو ساری جو چیزیں ہیں یہ ابھی کھلیں گی، تو اگر آپ کا دامن داغدار نہیں ہے تو پھر کس چیز کا ڈر؟ تو بھائی پھر تو یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کرپشن کی، منشیات کی، اور بچہ بازی کی، اور اس طرح کی سیکس کے اسکینڈلز کی، تو پھر آپ کو ڈرنا گھبرانا نہیں چاہیے، کیونکہ آپ لوگوں نے تو ٹرینڈ بھی چلایا، فیکٹ، ڈیپ فیکٹ جو ہے کے نام سے، وہ ٹیکنالوجی کے بارے میں بتایا کہ کس طرح وہ لوگوں کو جو ہے آوازیں اور چہرے بدلے جاتے ہیں اور ان پہ الزامات لگائے جاتے ہیں۔ تو آپ بھی اس کام میں کسی سے پیچھے تو نہیں رہے، تو اب ظاہر ہے کہ اگر کیا ہے تو بھگتنا بھی ہوگا۔ اور لوگ اور ٹیکنالوجی وہ بھی ایسی نہیں ہے کہ حق اور سچ کا پتہ نہ لگایا جائے یا اس میں تمیز نہ کی جائے۔ تو یہ چٹھے جب کھلیں گے تو سب چیزیں سامنے آئیں گی، اور آپ کو یقیناً پریشانی جو ہے اس بچے والے ویڈیو سے ہے۔ تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ کیا سامنے آتا ہے، تو کوئی نہ کوئی چیز جو ہے کہا یہ جا رہا ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر سامنے آ جائے گی۔ دوستو، اب تک کے لیے اتنا ہی، اور پروگرام اچھا لگے تو شیئر کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اگلے پروگرام تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔